रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम काश्तकार भाइयों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे काश्तकार भाइयों, आप देख रहे हैं MJ सब्सिडी सच न्यूज़ यूट्यूब चैनल। तो काश्तकार भाइयों, आज मैं आपको सब्सिडी के बारे में कुछ अहम मालूमात हैं जो हुकूमत ने शेड्यूल जारी किया है, जो हमारे पास सब्सिडी की इन्फॉर्मेशन जो है वो हमारे पास पहुंची है, तो उसके बारे में कुछ मैं आपको बताने वाला हूं। तो आपने इस वीडियो को मुकम्मल देखना है और इंशाल्लाह कल की वीडियो जो मैंने आपको बनाई थी, इंशाल्लाह किसानों को कुछ तो खुशखबरी जो है वो मिल चुकी है। और आज ही एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट पे जो हुकूमत ने एक मैसेज किया है, उसमें हुकूमत ने ये कहा है कि इंशाल्लाह किसानों को DAP और NP की सब्सिडी की रकम जो है वो कब दी जाएगी, इसकी तफसीलात जो है वो इंशाल्लाह वीडियो में बताऊँगा। तो कब मिलेगी, कौन सा तरीका अख्तियार होगा, हुकूमत जो है किसानों को सब्सिडी रकम जब देगी तो क्या तरीक़ाकार क्या शेड्यूल होगा, तो इस वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि आप दोस्तों में हिम्मत और हौसला बिल्कुल नहीं है। जो भी मेरी दोस्त वीडियो देखते हैं उनमें हौसला और हिम्मत नहीं है। कल वाली वीडियो नहीं, कल वाली वीडियो को छोड़कर जो परसों या पहले दो तीन चार दिन पहले जो वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने आपको कहा था कि हुकूमत की तरफ से रिप्लाई जो है वो बंद हो रहा है और बंद हो गया है। तो आप दोस्तों को मैंने ये कहा था जो रिप्लाई जब बंद हुआ है तो इंशाल्लाह किसानों को सब्सिडी की खुशखबरी जो है वो मिलने वाली है। तो इंशाल्लाह वही बात सच साबित हुई, आपके सामने है। ये मैं आपको लाइव बता रहा हूँ कि जो मैंने आपको कहा था कि रिप्लाई जो है वो बंद होने वाला है और बंद हो चुका है। इंशाल्लाह सब्सिडी की रकम जो है वो मिलने वाली है। जो कल वाली वीडियो से पहले जो वीडियो बनाई थी उसमें मैंने कहा था कि रिप्लाई जो है वो बंद हो चुका है, सब्सिडी की रकम जो है इंशाल्लाह उम्मीद है स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन कल जो है कनोला की सब्सिडी की रकम जो होगी वो शुरू हो गई थी। तो कल की जो वीडियो बनाई थी उसमें दोस्तों ने मैसेज किए हैं कि रिप्लाई क्यों बंद हो चुका है, रिप्लाई कब ऑन होगा। बात करने का मकसद ये है कि आप में हिम्मत और हौसला बिल्कुल कल जो है काफ़ी दोस्त जो है वो कह रहे हैं कि रिप्लाई जो है वो क्यों बंद हो गया है, रिप्लाई क्यों बंद हो गया है। तो भाईजान, कुछ आप में भी हौसला और हिम्मत होनी चाहिए। मैंने कल भी आपको कहा था कि सब्सिडी की रकम जो होती है वो हमने नहीं देनी, हमने सिर्फ और सिर्फ आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंचानी होती है। अल्हम्दुलिल्लाह परसों वाली वीडियो में जो बात बताई थी सब्सिडी के बारे में वो सच साबित हुई, आपके सामने है। सब्सिडी कैनोला की मिलना शुरू हो गई है। अब मेरे पास कुछ अहम मालूमात आई हैं कि हुकूमत की तरफ से हुकूमत का क्या शेड्यूल होगा और किसानों को सब्सिडी की रकम जो होगी वह हुकूमत कैसे किसानों को देगी। DAP सब्सिडी की रकम और NP स्प्रे, गंदम, पोटाश, SOP, MOP और इसी तरह तमाम सब्सिडी की रकमें जो होगी वह हुकूमत क्या शेड्यूल देगी। तो आज से तकरीबन एक साल, मेरे ख्याल है एक साल हो चुका है। पिछले साल इन्हीं दिनों में सब्सिडी की रकम जो है जब वेरिफिकेशन शुरू हुई थी तो उसका क्या तरीक़ाकार था जो अब है। एक और भी बात बता दूं आपको कि वेरिफिकेशन के बारे में भी हुकूमत का कहा गया है कि किसानों को वेरिफिकेशन के लिए जिस तरह पहले हमें कागजात जमा करवाने पड़े थे, सब्सिडी के ये जो फार्म था, नंबरदार की तस्दीक थी, तो उम्मीद है कि उम्मीद है बात जो हमें सामने आई है, उन्होंने फील्ड असिस्टेंट साहब से मालूमात ली है। उन्होंने ये भी कहा है कि हो सकता है कि जिस तरह पहले हुकूमत ने किसानों को सब्सिडी की रकम दी गई थी, जिस तरह सब्सिडी का फार्म लिया गया था, शनाख्ती कार्ड की कापी, नंबरदार की तस्दीक, ज़मीन की फ़र्ज जो है वो हुकूमत ने ली थी और तमाम सबूत के साथ आप दोस्तों पर सब्सिडी की रकम जो है वो पहुँची थी। लेकिन जो कल की वीडियो है एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की, उन्होंने सिर्फ ये कहा कि किसानों को सब्सिडी की रकम जो है वो बिल्कुल मिलेगी, लेकिन शफाफ तरीके से मिलेगी। जिनका हक होगा उनको सब्सिडी की रकम जो होगी वो मिलेगी। लेकिन उसमें उनकी बात को हमने अपने माइंड जहन में ये सोचा है कि हुकूमत जो कह रही है कि शफाफ तरीके से, हो सकता है कि हुकूमत जिस तरह आपको भी मालूम है कि जब नवाज शरीफ की इमरान खान की हुकूमत थी कि गंदम की जो बोरियाँ थी हमें कोई लाइन में नहीं जाना पड़ा, किसी की शनाख्ती कार्ड, किसी की सिक्योरिटी की जरूरत नहीं पड़ी। जब नवाज शरीफ की हुकूमत थी तो हमें उसके लिए शनाख्ती कार्ड और लाइन में लगना भी ज़रूरी था। लाइन में लग कर सारा दिन जलील होकर शाम को 2-3 बोरियाँ मिलती या वो भी ना मिलती, तो उसका क्या था कि सिक्योरिटी जो है वो हमें ज़रूर देना पड़ती। सिक्योरिटी का मतलब ये था कि पैसे जो है हमें जमा करवाने पड़ते, या ज़मीन की रकमें या ज़मीन के कागजात या इस तरह की कोई भी सिक्योरिटी जो है वो हमें जमा करवाना पड़ती थी। अब वही शेड्यूल होगा कि उन्होंने कहा है कि शफाफ तरीके से हुकूमत की तरफ से किसानों को सब्सिडी की रकम जो है वो दी जाएगी। और जो किसान हजरात जो हैं कूपन सेंड कर रहे हैं वो अपने कूपन जो है वो अपने ज़ाया मत कीजिएगा, अपने कूपन सेंड करते रहें। इंशाल्लाह आप तक सब्सिडी की रकम जो होगी वो ज़रूर पहुँचेगी। तो
دوست کہہ رہے ہیں کہ رپلائی کیوں بند ہے؟ رپلائی اس لیے بند ہے، جب رپلائی بند ہوا ہے تو آپ کو کنولا کی سبسڈی کی رقم ملی ہے، اگر رپلائی چلتا تو آپ کو سبسڈی کی رقم جو ہے وہ نہیں ملتی۔ لیکن اب سبسڈی کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ حکومت نے شیڈول جاری کیا ہے کہ کسانوں کو سبسڈی کا کون سا طریقہ ہوگا، کس طریقے سے سبسڈی دی جائے گی۔ سب سے پہلے حکومت جو ہے اگر سبسڈی کی رقم کسانوں کو شفاف طریقے سے دینا چاہتی ہے تو وہ ایک اضلاع میں سب سے پہلے سبسڈی کی رقم جو ہوگی وہ شروع کرے گی 1 ہفتہ، اس کے بعد دوسرے اضلاع میں شروع کرے گی دوسرا ہفتہ، اس کے بعد تیسرے اضلاع میں شروع کرے گی تیسرا ہفتہ، چوتھے اضلاع میں کرے گی آخری چوتھا ہفتہ۔ جس طرح جیسے جیسے حکومت اضلاع کے حساب سے سبسڈی کی رقم جو ہے وہ شروع کرے گی تو تمام دوستوں کو سبسڈی کی رقم جو ہوگی وہ آتنک پہنچنا شروع ہو جائے گی، آپ لوگوں کو خوشخبریاں ملیں گی۔ لیکن اگر حکومت ایک ساتھ سٹارٹ کرتی ہے تو وہ حکومت کا پلان میرے خیال کے مطابق غلط ہوگا۔ وہ یہ ہوگا کہ جب آٹومیٹکلی ایک ساتھ سبسڈی کی رقم جو ہے وہ شروع کرتے ہیں تو آپ کے خالی میسج آنا شروع ہو جائیں گے، یا آپ کو 504 ایرر آنا شروع ہو جائے گا، یا 204 ایرر آنا شروع ہو جائے گا۔ تو اس طرح کی حکومت کے جو ہوں گے طریقہ کار جو ہوں گے وہ تبدیل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ لیکن ہو سکتا ہے کہ پیارے کاشتکار بھائیو ویریفیکیشن جو ہے اگر شفاف طریقے سے انہوں نے کہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ویریفیکیشن بھی سٹارٹ ہو جائے۔ ویریفیکیشن کا مطلب یہ ہے کہ کسانوں کو لائن میں لگنا پڑے گا، فیلڈ اسسٹنٹ کے پاس جانا پڑے گا، ان کی منتیں کرنی پڑیں گی، پھر ہمیں فرد وغیرہ شناختی کارڈ وغیرہ دینا پڑے گا، مطلب گھر سے نکلنا پڑے گا، ان کے پاس ہمیں جانا پڑے گا، تو پھر ہمیں سبسڈی کی رقم جو ہوگی وہ ملے گی۔ فیلڈ اسسٹنٹ صاحب ہمارے پاس ٹور کر جو نہیں آئیں گے بندہ بول۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں جانا پڑے گا۔ اگر حکومت ایک اضلاع میں آٹو سبسڈی کی رقم جو ہے وہ شروع کرتی ہے، پھر دوسرے اضلاع میں کرتی ہے، تو ہمیں شفاف طریقے سے سبسڈی کی رقم جو ہوگی وہ ملے گی، جس میں ہمیں بھی ٹینشن نہیں ہوگی، ہمیں پریشانی بھی نہیں ہوگی، سبسڈی کی رقم جو ہوگی وہ ملے گی۔ لیکن آج کا جو ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کا میں نے آپ کو کہا ہے کہ میری بات پہ عمل بالکل نہ کریں، اپنی آنکھوں سے دیکھیں، جو بات میں کرتا ہوں وہ اپنی آنکھوں سے اپنے ذہن میں سوچتے ہوئے وہ بات مجھے جواب دیا کریں، اور اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ پہ ابھی آپ ان کی جو پیج ہے وہ نکالیں، اور جو آج انہیں سورج مکھی کی ویڈیو لگائی ہے اس پہ پہلا کمنٹ حکومت نے یہ کیا تھا کہ کسانوں کو ڈی اے پی اور این پی پر سبسڈی کی رقم جو ہے وہ جلد دی جائے گی۔ یہ آپ ہی اپنی آنکھوں سے اور اپنے ہی موبائل سے گھر بیٹھے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ان کا میسج ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کی طرف سے میسج یہ آیا ہے کہ کسانوں کو ڈی اے پی کھاد پر اور این پی پر سبسڈی کی رقم جو ہوگی وہ جلد دی جائے گی۔ تو پیارے کاشتکار بھائیو یہ بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ آپ خود ہی دیکھ لیتے ہیں، کیونکہ دوست کہہ رہے ہیں کہ جھوٹ ہے، فراڈ ہے، یہ وہ اس طرح کی باتیں کبھی میں نہیں کرتا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کافی دوست ایسے ہیں جو میری ویڈیو کو کاپی کر کے اپنی ویڈیو پہ لگاتے ہیں، میری باتیں سن کر اپنی ویڈیو پہ لگاتے ہیں، لیکن ہمیں تو کچھ نہیں ہے، وہ اپنی زبان سے بولتے ہیں، اپنے منہ سے بولتے ہیں، تو ہمیں اس میں کوئی ٹینشن نہیں ہے، وہ لگائیں۔ لیکن یہ بات ضروری ہے کہ تقریباً 50% یوٹیوبر ایسے ہیں جو سبسڈی کے بارے میں انفارمیشن دیتے ہیں، تو وہ میری ویڈیو کا انتظار کرتے ہیں کہ اس کی ویڈیو آئے، اور کچھ یوٹیوبر ایسے ہیں جو مجھ سے معلومات لیتے ہیں کہ بھائی سبسڈی کی کون سی انفارمیشن ہے، کیا معلومات ہے، اور ہم نے ویڈیو بنانی ہے۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ شاید ہو سکتا ہے آپ کسی دوست کی ویڈیو دیکھتے ہو، تو کچھ دوست ایسے ہیں جب میں ویڈیو نہیں لگاتا تو وہ بھی نہیں لگاتے، تو ان کی انفارمیشن جب آئے گی تو ہم انفارمیشن دے دیں گے۔ تو پیارے کاشتکار یہ چلتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کی طرف۔ اوکے، اللہ حافظ۔ میں آپ دیکھتے رہیں ایم جے سبسڈی سچ یوٹیوب چینل۔ اللہ حافظ۔ ہاں، آج جمعہ مبارک ہے، تمام دوستوں کو جمعہ مبارک ہے۔